अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप लोग खैरियत से होंगे। अभी जो खबर आ रही है वो खबर ये है कि ईरान का मीटर घूम गया है और इस सिलसिले में धड़ाधड़ लोगों को तख्तेदार पर लटकाने का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। ना सिर्फ तख्तेदार में लटकाया जा रहा है बल्कि उनकी वीडियोस बनाई जा रही हैं, लोगों को दिखाई जा रही हैं और इस हवाले से बाकायदा एक कैंपेन भी चल रही है जिसमें बताया जा रहा है कि जनाब गद्दारों को अब किसी भी सूरत नहीं छोड़ा जाएगा और हर हाल में उन्हें उनके बदतरीन अंजाम से दो चार किया जाएगा। ऐसे में जो खबर आती है वो खबर ये आती है कि 8 खवातीन हैं जिनको फांसी की सज़ा सुनाई गई है, उन्हें सज़ाए मौत सुनाई गई है। अच्छा, ये 8 ख़वातीन क्यों कर इम्पॉर्टेंट है ये आगे चलकर मैं आपको बताता हूँ और इसकी इम्पोर्टेंस का अंदाज़ा आप इस बात से लगा लीजिए कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान की हुकूमत से दरख्वास्त की है कि इन 8 ख़वातीन को सज़ाए मौत जिनको सुनाई गई है उन्हें फांसी पर ना लटकाया जाए। और इस सिलसिले में डोनाल्ड ट्रंप ने यह भी कहा है कि जनाब अब मुज़ाकरात को आगे बढ़ाने के हवाले से एक गुड विल जेस्चर के तौर पर मैं उम्मीद करता हूँ कि ईरान की हुकूमत इन 8 ख़वातीन को रिहा करके मुज़ाकरात की सेहत पर एक अच्छा असर डालेगी या एक अच्छा दुनिया को पैगाम देगी। अच्छा, अब ये 8 ख़वातीन कौन हैं और क्यों कर इतनी इम्पॉर्टेंट हो गई हैं कि अमरीकी सदर तक बीच में इन्हें बचाने के लिए एक्टिव हो गया है। ये वो ख़बर है जो मैं आपको अब बताने जा रहा हूँ और इस खबर को सुनने के बाद मैं आपको बताऊँ आपका खून खोल उठेगा। मैं वंस अगेन ये कहूँगा कि आपका खून खोल उठेगा। आपका खून क्यों खोलेगा ये अभी आपको थोड़ी देर में पता लग जाएगा, लेकिन सबसे पहले मैं आपको ज़रा ईरान की इन 8 ख़वातीन के बारे में बता दूँ। ये कौन हैं और बेसिकली इन पर इल्ज़ामात क्या हैं। नाज़रीन, ये जो ख़वातीन आप देख रहे हैं ये बेसिकली वो 8 ख़वातीन हैं जिनकी रिहाई के इंतज़ार में अमरीकी सदर भी हलकान हुए जा रहे हैं और इनकी रिहाई को जोड़ रहे हैं मुज़ाकरात के साथ। न्यूयॉर्क पोस्ट की रिपोर्ट के मुताबिक ये ख़वातीन रवां साल के आगाज़ में ईरान भर में होने वाले हुकूमत मुखालिफ मुज़ाहिरों में ये गिरफ़्तार हुई थी और इनमें एक 16 साला लड़की और एक डॉक्टर भी शामिल हैं। जिन ख़वातीन के नाम सामने आए हैं, मतलब ये जो ख़वातीन हैं इनके जो नाम हैं मैं आपको वो भी बता दूं। इनमें बीता अहमदी, डियाना ताहिराबादी, महबूबा शेबानी, वेंस हसीनी निजाद, गुलनाज नराकी, गज़ाल कलंदरी, पनाह मोहदी, अनीसा निजाती शामिल हैं। बहरहाल कुछ नाम ऐसे हैं जिनकी आज़ाद ज़राए से मुकम्मल तस्दीक नहीं हो सकी। बहरहाल मीडिया रिपोर्ट्स ये बता रही हैं कि जनाब बिताहमती पर धमाका खेज मवाद और हथियार इस्तेमाल करने और एहतजाज में हिस्सा लेने और कौमी सलामती को नुकसान पहुंचाने जैसे इल्ज़ामात आयद किए गए। इन्हें अपने शोहर और दीगर अफराद के साथ गिरफ्तार किया गया और सजाए मौत सुनाई गई। इसी तरह 16 साला जो डियाना ताहिराबादी हैं उन पर खुदा के खिलाफ जंग यानी मुहारबा का इल्ज़ाम लगाया गया है जो ईरान में सज़ाए मौत का जुर्म है। महबूबा शेबानी पर ज़ख्मी मुजाहिरीन की मदद करने का इल्ज़ाम है जिसके बाद उन्हें गिरफ्तार किया गया। वेंस हसीनी निजात को जनवरी में हिरासत में लिया गया और उनके अहल खाना के मुताबिक उन्हें सरकारी टीवी पर एतराफ़ जुर्म पर भी मजबूर किया गया। गुलनार निराकी जो एक डॉक्टर हैं उनको भी गिरफ्तार करके मुबैना तौर पर ज़बरदस्ती एतराफ़ी बयान पर दस्तखत करवाए गए। अब इस वक्त सूरत हाल यह है कि ईरान के अंदर या दुनिया भर के अंदर इंसानी हकूक़ की तंजीमें ये कह रही हैं कि आज़ादी इज़हार राय तो हर बंदे का हक है। तो इनके ख़िलाफ़ इस तरह का इतना शदीद किस्म का कहते हैं कि इक़दाम करना ये किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं है। इसी वजह से पूरी दुनिया के अंदर इन 8 ख़वातीन को लेकर बहुत ज़्यादा कैंपेन हो रही है। अच्छा, अब मैं ज़रा आपको बता दूं कि ईरान के अंदर पिछले दिनों आपको याद है कि राइट्स हुए थे, मुजाहिरे हुए थे, दंगे फसाद हुए थे और हुकूमत की मुतालबी और चेंज ऑफ द गवर्नमेंट के सिलसिले में बड़ी ज़बरदस्त कैंपेन हुई थी और लोगों ने अमलाक को भी नुकसान पहुंचाया। और आपको याद होगा कि जो साबिक शाह ईरान यानी जिनके जाने के बाद इनकलाब ईरान आया था उनका बेटा अमेरिका के अंदर बैठ कर ये बाकायदा बयानात दे रहा था कि अब ईरान के अंदर इंसानों की हुकूमत होगी और मैं आ रहा हूँ और अब ये वक्त हुकूमत जाने वाली है। और अमेरिका ने भी कहा था कि जी अब रजीम चेंज करने का पूरे तरीके से हमने प्लान कर लिया है। लेकिन फिर अचानक खबर आती है कि ये सारे मुजाहिरे जो हैं ख़त्म हो गए हैं या इनको मुजाहिरीन को काबू में कर लिया गया और रजीम चेंज की जो साजिश है वो नाकाम हो गई है। अब ज़रा गौर कीजिएगा कि किसी ने इस सिलसिले में कोई बात नहीं किया। ईरान की गवर्नमेंट ने भी इन बातों को आगे आने नहीं दिया, लेकिन फिर भी बहुत सारी खबरें सामने आईं कि ईरान ने हुकूमत मुखालिफ, रियासत मुखालिफ इन मुजाहिरीन को जिस तरह कुचला है ये तारीख़ के अंदर एक अलहदा ही दौर के तौर पर लिखा जाएगा कि उन्होंने 30,000 लोगों को फ़ारग कर दिया। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स में यह दावा किया गया है कि ये जो मुजाहिरीन बाहर निकले थे इन मुजाहिरीन में 30,000 लोगों को उन्होंने फ़ारग कर दिया। ठीक हो गया। अच्छा, दूसरा, अब जो मुजाहिरीन इसमें पकड़े गए हैं उनकी धड़ाधड़
ہو رہی ہے، مطلب یہ کون مرد اور کون عورت کوئی نہیں. اب ان 8 خواتین پر باقاعدہ الزام یہ ہے کہ انہوں نے قومی سلامتی کو خطرے میں ڈالا، اور اس لحاظ سے ایران کی جانب سے کہا گیا کہ اس پہ زیرو ٹالرنس ہے کہ ہم برداشت کریں. اب آپ ذرا غور کیجئے گا کہ ایران کے اندر جس طریقے سے حکومت اور ریاست مخالف مظاہرین کو کچلا گیا بے رحمی کے ساتھ، اور جو پکڑے گئے ہیں اور جن پر الزامات ثابت ہو رہے ہیں انہیں تختہ دار پر لٹکایا جا رہا ہے. آپ آ جائیں جی پاکستان کے اندر گولی کیوں چلائی، اور 9 نومبر فاسٹ فلیگ آپریشن جیسے بوگس، بیہودہ اور انتہائی شرمناک قسم کے بیانیے کے ذریعے اور پروپیگنڈے کے ذریعے اتنے بڑے واقعے کو کس طریقے سے وہ کہتے ہیں کہ اپنے حق میں کیا جا رہا ہے. ہماری ریاست پر جس طریقے سے حملہ ہوا، کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ ہوا، GHQ پر حملہ ہوا، ایک ساتھ 200 ملٹری انسٹالیشن پر پاکستان کے اندر تحریک انتشار کے غنڈے، موالیوں اور دہشت گردوں نے حملہ کیا. اور آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت پاکستان کے اندر وہ دندناتے پھر رہے ہیں، حملہ آور دندناتے پھر رہے ہیں، اور یہاں تو تصور بھی نہیں کوئی سزائے موت ان کو دے سکے. آپ دیکھیں کہ دنیا کے اندر کیسے کرش کیا جاتا ہے ریاست پر حملہ آوروں کو، کیسے ٹریٹ کیا جاتا ہے ریاست پر حملہ آوروں کو، کہ یہاں کہا جاتا ہے جی آزادی اظہار رائے ہے. آزادی اظہار رائے کے ساتھ آئین ہمیں اجازت دیتا ہے احتجاج کرنے کی. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستان کا آئین اتنا بوگس ہے کہ وہ آزادی دیتا ہے کہ اپنے قومی سلامتی کے اداروں کو ملائن کریں، قومی سلامتی کے اداروں پر فزیکلی جا کر حملہ کریں. یہ کون سا احتجاج کا حق ہے؟ آپ ذرا غور کیجئے گا کہ پاکستان کے اندر کتنی خواتین ہیں جنہیں ہیروئن بنا دیا گیا ہے. یہ جو طیبہ راجہ ہے، یہ جو دوسری ایک خاتون کیا نام ہے اس کا، صنم جاوید ہے، عالیہ حمزہ ہیں، یاسمین راشد ہیں، اور اس طرح کی بہت ساری اور دیگر خواتین اس پورے مرحلے میں جس طریقے سے پاکستان میں دہشت گردی کرتی دکھائی دی ہیں، جس طریقے سے بھارت کے نیریٹو کو اور پاکستان کے دشمنی پر مبنی کھلم کھلا اپنی سیاست کو آگے لے کر چلتی دکھائی دی ہیں، وہ آج بھی انسانی حقوق کی آڑ میں چھپ کر جب موقع آتا ہے انٹرنیٹ پر بیٹھ کر، سوشل میڈیا پر بیٹھ کر بکواس کرتی. مطلب آپ تصور کریں کہ تحریک انتشار کے یہ سارے لونڈے لپاڑے، یہ سارے ڈیجیٹل ٹیررسٹ، یہ سارے جو آزادی اظہار رائے کے نام پر انڈیا اور اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہیں. آپ ذرا ایک لمحے کے لیے بتائیے ایران کے اندر ممکن ہے؟ اگر یہ سانحہ 9 مئی ایران کے اندر ہوتا تو اب تک ہی لٹکائے جا چکے ہوتے. اور دوسرے لفظوں میں ہم یہ کہیں کہ جو سانحہ 9 مئی ایران کے اندر ہوا، وہ آپ دیکھیے کہ انہوں نے تو اپنے سارے فکس کر دیے. پاکستان کے اندر 2 سال سے زیادہ ہو گئے، 3 سال ہونے والے ہیں، ابھی تک کسی ایک مجرم کو سزا نہیں ہوئی. سزائیں بھی ہوئی ہیں تو کسی کو 10 سال، کسی کو 12 سال، اگلے پھانسیاں دے رہے ہیں بھائی. تو آپ اگر کمپیریٹیو اسٹڈی کریں گے جو ایک سانحہ 9 مئی پاکستان میں ہوا اور جو ایک سانحہ 9 مئی ایران کے اندر ہوا، ایران کے اندر جب سانحہ 9 مئی ہوتا ہے تو وہ محض 1-2 مہینوں 3 مہینوں کے اندر سب انتشاری فسادیوں کو پکڑ کر جیلوں میں ڈال دیتے ہیں، اور اب اس وقت دے رہے ہیں. اور اس وقت بھی اس سانحہ 9 مئی کے ایران کے اندر جو بھی انتشاری فسادی نکلے تھے ان کو تو انہوں نے گاجر مولی کی طرح سڑکوں پہ کاٹ دیا. دوسری طرف پاکستان کے اندر جو سانحہ 9 مئی ہوا ہے وہ آپ دیکھیے اس کا سپیکٹرم کیسا ہے. تو مقصد یہاں پر یہ ہے کہ دنیا کا کوئی بھی ملک ہو، جنگ زدہ ہو یا غیر جنگ زدہ ہو، ہر جگہ پر غداروں کے ساتھ ویسی ٹریٹمنٹ کیا جاتا ہے. مثال ہے امریکہ کی بات کر لیں، امریکہ کے کیپٹل ہل پر حملہ ہوا، حالانکہ وہ بہت کم انٹینسٹی کا تھا پاکستان کے مقابلے میں، لیکن انہوں نے اپنے تمام انتشاریوں اور فسادیوں کو فکس کر دیا. برطانیہ کے اندر فسادات ہوئے، وہ کہاں گئے؟ 2 مہینے کے اندر انہوں نے فارغ کر دیے. جرمنی کے اندر ہوئے، فرانس کے اندر ہوئے، سب ختم کر دیے. یہ واحد پاکستان ہے جس میں انتشاری اور فسادیوں کو ٹی وی چینلوں پر آ کر بیٹھ کر اپنا موقف دینے کی آزادی حاصل ہے کہ وہ جب چاہیں جیسے چاہیں آ کر بکواس کریں. انہیں پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کر پاکستان کے اداروں اور پاکستان کی سلامتی اور قومی سلامتی کے اداروں کو بکواس کرنے کی اجازت ہے. تو مجھے لگتا ہے یہ ہے کہ دا ٹائم ہیز کم، پاکستان کو ویسے ٹریٹ کرنا چاہیے. آج دنیا پاکستان کو دیکھ کر جہاں ایک آئیڈیلائز کر رہی ہے، تو یہ دنیا یقیناً دل میں یہ سوچ بھی رہی ہوگی کہ یہ پاکستان اپنے ملک کے اندر ان فسادیوں اور ان انتشاریوں کو فکس کرنے میں کیوں کر ریلیکٹنٹ ہے.